जो दूसरा पार्ट है द सेटलमेंट ऑफ डिस्प्यूट का वो है। तो आज अभी तक हमने 4 पढ़ लिए, अब हम 5 शुरू करते हैं। कॉन्सिलिएशन। कॉन्सिलिएशन जो फिफ्थ टाइप है द सेटलमेंट ऑफ डिस्प्यूट इन इंटरनेशनल लॉ इन बिटवीन द स्टेट। ये कॉन्सिलिएशन का मतलब है ब्रिंगिंग टू स्टेट टू सॉल्व द डिस्प्यूट। जब दो दो मुल्क है या दो स्टेट है वो अपने डिस्प्यूट को थर्ड स्टेट को दे दे कि आप हमारे दरमियान इन इनके लिए एक रास्ता बना दे। जो कंसिलिएशन में वो एक थर्ड स्टेट को वो कहती है कि आप दो पार्टीज दो स्टेट थर्ड स्टेट को कहते हैं कि आप एक रोड मैप इनके दरमियान इंक्वायरी करें, इनके दरमियान जो फैक्ट्स है वो निकाले जो हमारे दरमियान डिस्प्यूट है। लेकिन वो इस पे बाइंड नहीं है कि जरूर नहीं है कि आप इसको जरूर मानेंगे, इसमें ये शर्त नहीं है। A process of formal proposal of settlement after an investigation of the facts in an effort to reconcile to accept or reject proposal formulated। जब एक स्टेट जब दो स्टेट बाई कंसर्न रजामंदी इनके दरमियान रजा हो और वो थर्ड स्टेट को एक जो इनके दरमियान मसला है जो भी डिस्प्यूट है वो थर्ड स्टेट को दे दे कि आप इसकी इंक्वायरी करें, इनकी जो हकायक है फैक्ट्स है वो फिगर आउट करें। लेकिन वो जो ड्रॉप आउट उनको देती है, जो एग्रीमेंट जो फैसला देती है कि ये मैंने आपके लिए तैयार कर दिया है, इसकी वजह से आपके दरमियान पीसफुल जो डिस्प्यूट है ख़त्म हो सकती है। लेकिन वो जो प्लान है वो जो दो स्टेट है और जो थर्ड स्टेट का प्लान है उनको रिजेक्ट भी कर सकती है और उनको मान भी सकती है। इस मान भी सकती है, इसको फॉलो भी कर सकती है। इस पे लाजिम नहीं है कि वो उनको ज़रूर मानेगा, बाइंडिंग नहीं है, वो उनको रिजेक्ट भी कर सकती है। और जो 6 नंबर मेथड है उनको सेटलमेंट ऑफ इंटरनेशनल डिस्प्यूट अंडर ऑस्पाइसेस ऑफ यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन। जो 6 नंबर जो मसले स्टेट्स के दरमियान साल साल होती है वो यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन में साल होती है, क्योंकि इनका जो यूनाइटेड नेशन का पर्पस जो है टू सॉल्व पीसफुल मेथड। जो मसले स्टेट के दरमियान वो एक पीसफुल मेथड के जरिए इनके दरमियान साल करे। अंडर इनके जो यूनाइटेड नेशन में अंडर आर्टिकल 2 डिस्प्यूट शुड बी सॉल्व थ्रू पीस नॉट थ्रू फोर्स। जो आर्टिकल 2 है यूनाइटेड नेशन का इसमें लिखा गया है कि स्टेट शुड सॉल्व देयर डिस्प्यूट। जो भी स्टेट्स के दरमियान जो भी मसले हैं वो एक पीसफुल मेथड के जरिए सॉल्व करे, फोर्स के जरिए। फोर्स ताकत को इस्तेमाल न करे कि ताकत के जरिए इस्तेमाल करे, लेकिन पीसफुल एक पुरअमन तरीके से सॉल्व करे। जनरल असम्बली में एक रिकमेंडेशन फॉर पीसफुल सेटलमेंट। जो जनरल असम्बली है वो एक रिकमेंडेशन देती है, वो एक उनको एक ड्राफ्ट देती है, उनको एक प्लान देती है कि आप इस प्लान की वजह से अपने वो एक पीसफुल प्लान दोनों स्टेट को जस्टिस की बुनियाद पर दे सकती है कि आप इस पे अपना मसला सॉल्व करें। If a parties fail to settle the dispute may refer to the security council। जब इन पार्टीज के दरमियान जो दो स्टेट है इनके दरमियान जो भी मसला साल नहीं हो गया तो वो जनरल असम्बली वो रेफर करती है सिक्योरिटी कौंसिल को। जो सिक्योरिटी कौंसिल है उन पे सैंक्शन भी लगाती है अगर वो मसला दुनिया के लिए दुनिया के लिए जो तबाही का सबब बनती है, तो सिक्योरिटी कौंसिल उन पे सैंक्शन भी लगाती है। और काफ़ी हद तक इनका जो फोर्स है जो उनकी जो सोल्जर्स है वो बीत सकती है कि उनके दरमियान सीज फायर करे और जो मसला है यूनाइटेड नेशन या सिक्योरिटी कौंसिल में सॉल्व करे। जो 7 नंबर मेथड है उनको कंपल्सिव और कोएर्सिव मीन्स ऑफ सेटलमेंट। जो भी मसले हैं वो इस तरह सॉल्व नहीं होती तो एक स्टेट वो उन मसले को एक कंपल्सिव का मतलब है कंपल्जन, मजबूर करना। एक स्टेट दूसरे स्टेट को मजबूर करते हैं कुछ तरीकों से कि ये जो मसले सॉल्व हो जाए। और जो कोएर्सिव या जबरदस्ती बाई फोर्स उनको सॉल्व करती है। इस तरह मेथड है, इसमें एक स्टेट फोर्स को यूज करती है या दूसरे स्टेट को मजबूर करती है। If dispute not resolved through peaceful means, then the state resort to compulsive or coercive means। जब एक मसला नहीं सॉल्व होती तो स्टेट कंपल्जन तो मजबूर करते हैं या जबरदस्ती कोercive फोर्स इस्तेमाल करते हैं कि उनको सॉल्व करें।
اس میں جو پہلا ہے یہ ریٹارشن ہے. ریٹارشن when a state behave discourteous manner to another state it mean retaliation but under international law. جب ایک اسٹیٹ ڈسکارٹیس مین جب ایک اسٹیٹ بہیو کرے ایسی بہیو کرے دوسری اسٹیٹ کے ساتھ جو ان ایتھیکل ہو تو وہ اسٹیٹ ان کو کیا کرتی ہے ریٹارشن. ریٹارشن کا مطلب ہے ریٹیلیشن ان کو جواب دیتی ہے لیکن انٹرنیشنل لا کے اندر. یہ کیسے ہوتی ہے یہ انٹرنیشنل لا میں جو ڈپلومیٹک ریلیشن میں بھی جو دو اسٹیٹ کے درمیان جو ڈپلومیٹک ریلیشن ہے جو ان کے بندے ہیں ایک اسٹیٹ میں ایمبیسی ہے دوسرے اسٹیٹ میں ان کو ختم کر سکتی ہے کہ اس وجہ سے جو ڈسپیوٹ ہے وہ سال ہو جائے. دوسرا جو اکانومک فیسلٹیز میں بھی اسٹاپ جو ایک اسٹیٹ کو ایک اکانومک فیسلٹی دیتی ہے یا ان کے درمیان جو بھی ٹریڈ ہے وہ بہت زیادہ فائدہ مند ہے تو اس کی وجہ سے وہ اسٹاپ کر دیتی ہے کہ وہ جو مسئلہ ہے ان کو اس کے ساتھ سال کرے. جو سیکنڈ اس میں ہے ایمبارگو. ایمبارگو اس کو کہتے ہیں a state violate international law and committed some international crime the affected state may block the transport of ship within the territory of affected state. جب ایک اسٹیٹ ایسے کرائم کرتی ہے تو وہ بائی کمپلشن بائی فورس ان کو ان کا جو شپس ہے ان کے ٹیریٹری میں ہے جو سمندر کی ایڈجسٹنٹ ٹیریٹری ہے ان کے جو سمندر کے ٹیریٹری ان کی جو افیکٹڈ انٹرنیشنل جو ان کی جو سمندر میں جو ان کی اپنی جو سمندر میں ان کا جو اسپیس ہے انٹرنیشنل لا میں تقریباً 200 ناٹیکل مائل تک ان میں یہ جو اسٹیٹ ہے یہ دوسرے اسٹیٹ کے جو شپس ہے ان کو بلاک کرتی ہے ان شپ کو وہ اجازت نہیں دیتی کہ آپ ٹریڈ کریں یا جو پورٹ ہے جو پورٹ دوسری اسٹیٹ کا استعمال کرتے ہیں وہ ان کو بلاک کرتے ہیں. جس طرح پاکستان میں ابھی جو پورٹ ہے کراچی قاسم اور گوادر پورٹ افغانستان کے لیے بلاک کر دیے کہ وہ منیمم شرائط پہ آ جائے اور جو دہشت گردی کا ڈسپیوٹ ہے جو افغانستان سے آ رہے ہے TTP کا اور جو بھی ہے وہ سالو کرے. تو اس کو ہم ایمبارگو کہتے ہیں. ایمبارگو جو ہوتی ہے یہ وار کے ٹائم میں ہوتی ہے. وار کے ٹائم میں ایک اسٹیٹ اپنی جو ریسٹرکشن ہے سمندر میں ان کو بلاک کرتے ہیں دوسری اسٹیٹ کے لیے کہ وہ مجبور ہو جائے ان کے پریشر آ جائے کہ وہ جو مسئلہ ہے ان کو سالو کرے. جو 8 نمبر ہے انکوائری. انکوائری انٹرنیشنل لا میں ایٹ میں بھی یوز along with other method. جو بھی میتھڈ ہے کمپلسیو میتھڈ ہے یا میڈیشن ہے یا میڈیٹر ہے یا گڈ آفیسر جو بھی میتھڈ ہے اس کے ساتھ یہ انکوائری بھی استعمال ہوتی ہے. انکوائری میں جو پارٹی ہوتی ہے وہ انکوائری کرتی ہے وہ حقائق کو معلوم کرتی ہے ان کا مسئلہ کیا ہے ان کے درمیان کس چیز پہ ہے ان کے وہ جو خاص جو کریکٹ حقائق ہے ان پہ پہنچتی ہے. تو اس وجہ سے جو بھی یہ مسئلے اس میتھڈ کے ذریعے سالو ہوتی ہے اس کے ساتھ یہ انکوائری کا میتھڈ بھی چلتا ہے ان کے ساتھ ساتھ یہ انکوائری کا میتھڈ بھی ہوتی ہے ان پہ انکوائری کرتے ہیں اور حقائق کو پہنچ جاتی ہے. انکوائری کمیشن از اپوائنٹڈ ٹو انویسٹیگیٹ. جو انکوائری کمیشن ہے وہ اپوائنٹ ہوتے ہیں کہ وہ انویسٹیگیٹ کرے جو حقائق ہے ان کو معلوم کرے. یہ پارٹیکولر بارڈر کی ڈسپیوٹ ہوتی ہے کہ ایک اسٹیٹ کہتے ہیں کہ یہ ہمارا ہے دوسرا اسٹیٹ کہتے ہیں کہ ہمارا ہے تو اس کے لیے ایک کمیشن بناتی ہے وہ ان کو حقائق پہ پہنچتے ہیں کہ یہ کس کا ہے پھر اس پہ مسئلہ جو ہے ڈسپیوٹ ہے وہ سالو ہوتی ہے. اور دوسرا جو پارٹیکولرلی واٹر پہ ہے جو ایک اسٹیٹ کہتے ہیں کہ ہمارا اس حد تک واٹر ہے اور دوسرا اسٹیٹ کہتے ہیں کہ ہمارا اس تک جو ایڈجسٹنٹ جو نزدیک ہو دو اسٹیٹ ان کی جو واٹر پہ ڈسپیوٹ ہوتی ہے اس میں انکوائری جو ہے یہ بہت کام پہ آتی ہے وہ ان کو انویسٹیگیٹ کرتی ہے کہ کس حد تک کس کا ہے.